सबक का उन्वान है नून और नून गुन्ना। इस सबक में हम नून और नून गुन्ना के बारे में तफसील से पढ़ेंगे और इसका इस्तेमाल भी जानेंगे। गौर से सुने, दिन, जिन, नान। अब ये लफ्ज़ सुने, कहाँ, नहीं, लड़कियाँ। क्या आपको नून की आवाज़ों में फ़र्क लगता है? बगैर नुक्ते वाले नून को नून गुन्ना कहते हैं। जब ये लफ्ज़ के आखिर में आता है तो इस पर नुक्ता नहीं होता और ये नून से निस्फ आवाज़ देता है, यानी कि नून से इसकी आवाज़ आधी होती है। नीचे कुछ लफ्ज़ अल्फाज लिखे हैं, उन अल्फाज पर दायरा बनाएं जिनमें नून गुन्ना आता हो। हूँ, गिन, सुन, सुने, कान, मैं, कहाँ, उन, नहीं, पान, हैं, बनाएं। आपको यहाँ पर वो अल्फाज भी नज़र आ रहे हैं जिन पर दायरा बना हुआ है। ये वो अल्फाज हैं जिनके आखिर में नून गुन्ना है। अब मैं इनको पढ़ती हूँ। हूँ, सुने, मैं, कहाँ, नहीं, हैं, बनाएं। इसी तरह अगले सफ़ात पर भी नून और नून गुन्ना की मशक कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। कहानी चूंटी और फाख्ता। इस कहानी के दरमियान में कुछ मशक भी दी गई हैं जिनमें कहा गया है कि अरकान से अल्फाज बनाएं, फिर इनको कहानी में दुरुस्त जगह पर लिखें। कहानी चूंटी और फाख्ता। एक दिन चूंटी नदी के किनारे पानी पी रही थी। पास ही दरख्त पर एक फाख्ता बैठी थी। अचानक चूंटी पानी में गिर गई। उसने मदद के लिए फाख्ता को पुकारा। फाख्ता ने एक पत्ता नदी में फेंका। चूंटी पत्ते पर चढ़कर किनारे तक आ गई। अगले दिन एक शिकारी जंगल में आया। उसने फाख्ता का शिकार करने के लिए निशाना बांधा। चूंटी ये सब देख रही थी। उसने शिकारी की टांग पे काट लिया। शिकारी का निशाना चूक गया और फाख्ता की जान बच गई। तब से चूंटी और फाख्ता दोस्त हैं। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसी लगी? आगे बढ़ते हैं। ये अल्फाज बेतरतीब हो गए हैं। तरतीब दुरुस्त करके जुमले बनाएं। मसलन है स्कूल रोज़ अली जाता, अली रोज़ स्कूल जाता है। हमने इन बेतरतीब अल्फाज की तरतीब इसलिए दुरुस्त करनी है ताकि हमें जुमले का मफ़हूम वाज़ेह हो जाए, यानी कि हमें इसका मतलब समझ आ सके, क्योंकि बेतरतीब अल्फाज के जुमले समझ नहीं आते हैं। सबसे पहले नंबर पर है नंबर 1 है घर मेरा ये घर मेरा है, या ऐसे भी लिख सकते हैं ये मेरा घर है। नंबर 2 मुल्क है पाकिस्तान हमारा मुल्क है। नंबर 3 अदब करो का माँ बाप का अदब करो। नंबर 4 सच आदत बोलना है अच्छी, सच बोलना अच्छी आदत है। नंबर 5 किताब दो मुझे किताब दे दो। नंबर 6 बातें है करता तोता बातें करता है। नंबर 7 लंबी रेलगाड़ी बहुत लंबी है। नंबर 8 शाम मामू शाम को आएंगे। नंबर 9 रहे पढ़ हम पढ़ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। खत्मा। इस सबक में हम आपको खत्मा और सख्ता के बारे में बताएंगे। जब किसी जुमला के आखिर में
ایک لائن کی علامت کے طور پہ لگائی جاتی ہے، جیسے کہ آپ کو ادھر تصویر میں بھی نظر آ رہا ہے۔ جب کوئی جملہ مکمل ہوتا ہے تو جو علامت لگائی جاتی ہے اسے ختمہ کہتے ہیں، جیسے مچھلی پانی میں تیر رہی ہے۔ یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جملے کے آخر میں ایک لائن لگی ہوئی ہے، اسے ختمہ کہتے ہیں۔ سکتہ، سکتہ کی علامت 3 طرح سے استعمال ہوتی ہے۔ نمبر 1، جب کسی جملے میں 3 سے زیادہ ناموں یا چیزوں کا ذکر ہو تو ان تمام ناموں یا چیزوں کے درمیان سکتہ لگایا جاتا ہے، جیسے امی بازار سے آلو، پیاز، ٹماٹر اور مٹر لے کر آئیں۔ آپ کو یہاں آلو، پیاز اور ٹماٹر کے درمیان میں سکتہ کی علامت نظر آ رہی ہے، اور یہ الفاظ کو الگ الگ واضح کرنے کے لیے لگائی جاتی ہے۔ نمبر 2، سکتہ کی علامت تب بھی لگائی جاتی ہے جب کچھ لوگوں کو مخاطب کیا جا رہا ہو، جیسے عزیز، بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں۔ یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ بہنوں اور بھائیوں کے درمیان میں سکتہ کی علامت کا استعمال کیا گیا ہے۔ نمبر 3، جب کسی جملے میں کچھ الفاظ جوڑوں کی شکل میں استعمال ہوں، جیسے زمین ہو یا آسمان، پہاڑ ہو یا وادی، دریا ہو یا سمندر، ہر چیز اللہ کی بنائی ہوئی ہے۔ یہاں آپ کو الفاظ میں پہلے تو یہ ہے کہ جوڑے نظر آ رہے ہوں گے، جیسے زمین اور آسمان کا ایک جوڑا ہے، پھر اسی طرح یہاں پر 2 الفاظ کے جوڑے ہیں، پہاڑ اور وادی، پھر دریا اور سمندر۔ تو ان جوڑوں کے درمیان میں انہوں نے سکتہ کی علامت لگائی ہوئی ہے تاکہ ان جوڑوں کو الگ الگ پہچانا جا سکے۔ جملوں میں ختمہ اور سکتہ کی علامات لگائیے۔ اسی طرح آپ نے نیچے دیے ہوئے جملوں میں ختمہ اور سکتہ کی علامات لگانی ہے، جیسے اوپر مثالوں میں واضح کیا گیا ہے۔ نمبر 1، دادا جان نے راشد سے کہا تم کیلے، آم، سیب اور انگور لے کر آؤ۔ تو یہاں آپ نے جو پھلوں کے نام دیے گئے ہیں، کیلے، آم، سیب، ان کے درمیان میں سکتہ کی علامات لگانی ہے اور آخر میں ختمہ لگانا ہے۔ نمبر 2، سارہ، آمنہ، عائشہ اور مریم کھیل رہے ہیں۔ نمبر 3، سردی ہو یا گرمی، دھوپ ہو یا چھاؤں، کسان محنت سے کام کرتا ہے۔ نمبر 4، عمر محنتی، ذہین اور ایماندار طالب علم ہے۔ سردی، گرمی، خزاں، بہار، یہ تمام موسم اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں۔ تو اس مشق میں آپ نے ختمہ اور سکتہ کی علامات لگانی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔